अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो कमेंट्स पढ़ते जाएँ ज़रा, आज कैसी चित्रौल की गई हमारे तसव्वुर भाईजान की। तो जी आज फिर से चाँद निकला है कुछ दिनों के बाद, तकरीबन 4 दिनों के बाद आज फिर गली में चाँद निकला। लेकिन आज का जो चाँद था ना, वो मुरझाया मुरझाया था। मतलब वो ऐसे समझे कि जैसे चाँद को चाँद गिरहन लग जाता है ना, ऐसा चाँद था। गंदा मंदा चाँद और बड़ा रोया धोया चाँद। कोई उसके चेहरे पे रौनक नहीं, कोई शाइन नहीं कर रहा चेहरा, चमक नहीं रहा चेहरा चाँद का। पता नहीं क्या हो गया है हमारे चाँद को, 4-4 5-5 दिन गायब रहता है और जब आता है तो उदास उदास, बिखरी बिखरी जुल्फ़ें, उजड़ा उजड़ा हाल, बिखरे बिखरी बाल, और कोई जो है ना वो बात करने को दिल नहीं चाह रहा। बस क्या ही मैं कहूँ कि हालत ख़राब थी। बहरहाल जी आज बहुत ही तसव्वुर ने एक भोंडी हरकत की और सच ही किसी ने कहा है कि भई जो तमीज़ होती है ना, उसके लिए ज़रूरी नहीं कि इंसान पढ़ा लिखा हो फिर ही उसके अंदर तमीज़ होती है। ये खुद एक अंदर इंसान की एक सेंस होती है जो कि इस बंदे के अंदर नहीं है, कि भई तालीम याफ़्ता होने के बावजूद इस बंदे को ना तो अच्छी उर्दू आती है, ना अच्छी इंग्लिश आती है, ना कोई मैनर्स आते हैं। तमीज़ नहीं है किसी के घर में घुसने की। भई जब इसका दिल चाहता है जिधर मर्ज़ी ये मुँह उठा के कैमरा उठा के घुस जाता है। तो आज भी इसने एक अजीब-सी होची-सी हरकत की है, उस पे बात करेंगे। सब की जो वार्डरोब्स हैं वो इसने खोल के दिखाई हैं। अब देखें, घर में ख़वातीन होती हैं, उनके कपड़े होते हैं, कुछ पर्सनल चीज़ें होती हैं, लेकिन भाई इस बंदे को इस चीज़ की कोई परवाह नहीं है। बेशर्मी और ढिठाई की इंतहा कर दी आज। इस पे बात करेंगे और उसके बाद फिर खुद ही जज बन के फैसला सुना दिया कि मेरी प्यारी बेगम की अलमारी जो है वो सबसे सेट है। लेकिन फिर जी लोगों का जो कहना था आपको आपको मैंने दिखा दिया भई, कि लोगों ने क्या-क्या कमेंट्स किए, मुख्तलिफ़ किस्म की राय का इज़हार किया गया, उस पे बात करते हैं। तो जी वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। तो भई जब भी आते हैं ना कोई, मतलब कि एक नई किस्म की जो है ना भोंडी हरकत करते हैं, एक नई किस्म का, मतलब ये बन तो गए इन्फ्लुएंसर, अपनी तरफ से तो ये बने हुए हैं यूट्यूबर हैं, और लेकिन इनको ये नहीं पता कि हमने कंटेंट कैसे बनाना है। मतलब कि क्रिएशन नाम की चीज़ इनके अंदर नहीं है। दोनों हस्बैंड वाइफ, वाइफ जब कंटेंट बनाती है तो वो झूठ पे मबनी होता है, उसमें झूठ शामिल होता है। उसमें क्या होता है कि वो आपको ट्रक की बत्ती के पीछे लगाती है और उसके मुँह के ऊपर उँगलियाँ रखती है, उसका मुँह बंद करवाती है कि अगली बात नहीं बतानी व्यूअर्स को, जितना मैं बताऊँगी बस उतना ही, उससे ज़्यादा नहीं। उसमें फिर झूठी सच्ची कहानियाँ होती हैं, उसमें फिर रोना-धोना होता है, उसमें फिर क्या कहते हैं, देखने वालों के लिए ऐसे एक्साइटमेंट बढ़ाने के लिए अजीब-अजीब खुराफाती किस्म की जो है ना वो टाइटल लगाए जाते हैं। जैसा कि इंडोनेशिया में आपने देखा, तो पूरे का पूरा इंडोनेशिया का जो ट्रिप है वो फ्लॉप हुआ है इनका। व्यूज़ इन्होंने ले लिए हैं, लेकिन इमेज अपना मुकम्मल तौर पर इन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया है। और जितने भी लोग इनके ऊपर बात नहीं करते थे, रिएक्शन नहीं देते थे, इन लोगों ने अपनी घटिया हरकतों से अपनी तरफ तमाम रिएक्शंस वालों की तोपों के रुख अपनी तरफ मोड़ लिए हैं। और आज जब भी ये वीडियो डालते हैं उसमें कुछ ना कुछ हम देखने के लिए पहुंच जाते हैं कि आज इन्होंने क्या घटिया हरकत की है। और ऐसा हो ही नहीं सकता कि इनकी वीडियो में कोई ऊट पटांग हरकत ना की जाए। तो जी हबीबा सियानी तो बिल्कुल सेफ खेल रही हैं। उनको समझ आ चुकी है कि भाई मेरे ऊपर तनकीद होती है, मैं ज़्यादा बोलती हूँ तो, या मैं इसको कंटेंट बना के देती हूँ, क्योंकि भई वो कंटेंट तो खालिसतन झूठ पे मबनी होता है ना, खालिसतन। तो इसलिए आजकल वो थोड़ी उखड़ी-उखड़ी सी रहती है, थोड़ी खामोश-खामोश सी रहती है। और इसके बाद अब तसव्वुर बे यारो मददगार, लाचार बेचारा दुखियारा, कुछ समझ नहीं आती बेचारे हमारे तसव्वुर को कि मैं अब बनाऊँ तो बनाऊँ का, दिखाऊँ तो दिखाऊँ का क्या? तो फिर क्या होता है कि भई जब कुछ समझ ना आ रही हो तो ऊट-पटांग हरकतें ही करनी होती हैं। तो जी मोहतरम ने आज अपनी भाभियों की अलमारियाँ खुलवाई, ठीक है, मुबश्शिर से, और अपनी भी अलमारी खोली। बीवी कहती रही कि ठीक कर लेने दो, या भी इजाज़त ले लो, या उनको आ लेने दो। शायद उसने उनका बोला है या नहीं बोला, मेरे ख्याल में बोला है। लेकिन मोहतरम ने कहा है कि भई कोई बात नहीं, बल्कि वो कहती हैं कि वो सदाकत भी हमारे किचन में गुस्सा था। हाँ, कहती है सदाकत भी हमारी गैर मौजूदगी में हमारे किचन में गुस्सा था। तो बीबी किचन में और बेडरूम में तुम लोगों को कोई फ़र्क नहीं लगता कि बेडरूम में को बिना इजाज़त के किसी के बेडरूम में नहीं घुसते? कहीं पर भी कोई रहने के तौर तरीके होते हैं, लेकिन आप लोगों ने जितना भी पढ़ा है ना, पढ़ा लिखा आपने ज़ाया ही किया। मैं कहती हूँ पढ़ा लिखा ज़ाया किया, माँ बाप का पैसा फजूल में तुम लोगों ने ज़ाया कर दिया। तुम लोगों ने तो कोई ज़िंदगी में मैनर्स सीखे ही नहीं। तुम लोगों को इतनी अकल नहीं है, इतना चज नहीं है तुम लोगों को कि भाई किसी के घर में किस तरह दाखिल होते हैं। मुंह उठा के जब तुम लोगों का दिल करता है कैमरा पकड़ के घुस जाते हो, अगले की नासों में भी कैमरा मार देते हो। शर्म हया नाम की चीज़ नहीं है। अब जी पहले इसने अपनी अलमारी दिखाई है। अब अपनी अलमारी जो है ना, मुझे लगता है, और लोगों ने भी यही बोला है कि भई इन्होंने कुछ ना कुछ सेट की थी। इन्होंने कुछ ना कुछ सेट कर ली हुई थी।
اور اس کے بعد یہ پہنچے ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، کسی میرے بھائی نے ان کی ویڈیو میں ایک کامنٹ کیا ہے، اس کو آپ نے غور سے پڑھ لینا ہے کہ بھیا یہ ویڈیو پرانی ہے، یہ ویڈیو پرانی ہے، اور میرے خیال میں تو پرانی نہیں ہے، کیونکہ کل اس صداقت نے ایک ویڈیو شیئر کی ہے جس میں وہ اپنی بہن کے گھر گیا ہوا تھا، تو شاید ان کے پیچھے ان کے جانے کے بعد انہوں نے یہ ویڈیو بنائی ہے۔ لیکن ہمارے ایک بھائی کا بیچ میں فرمان ہے، کامنٹ ہے کہ بھئی یہ ویڈیو پرانی ہے، تم لوگ تو یہاں سے شفٹ ہو گئے ہو۔ اب مجھے نہیں پتا انہوں نے یہ کامنٹ کیوں کیا، بہرحال دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ تو یہ صداقت لوگ شاید شاپنگ کے لیے گئے ہوئے تھے، کل انہوں نے ایک ویڈیو بھی بنائی تھی، تو اس دوران یہ پیچھے گئے ہیں ان کے گھر، اور ایک ہی گھر میں رہنے کے باوجود بھی ان لوگوں نے اتنی اپنی پرائیویسی خود کی مینٹین کی ہوئی ہے کہ ان کو کچھ ان کی ضرورت نہیں ہوتی ان کو آ کے وہ ڈسٹرب کریں، ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ وہ اپنے گھر میں کیا کر رہے ہیں، نہ ان کو پتہ ہوتا ہے یہ اپنے گھر میں کیا کر رہے ہیں، لیکن جب انہوں نے اپنا ان کا مفاد ہوتا ہے نا، جب ان کا اپنا مطلب ہوتا ہے تو یہ پہنچ جاتے ہیں کیمرہ اٹھا کے۔ تو ایسے ہی انہوں نے کیا، ان کو نہیں پتہ تھا صداقت اور کرن گھر میں نہیں ہے، اماں بھی نہیں تھیں، وہ سارے بازار گئے ہوئے تھے، سٹی گئے ہوئے تھے۔ انہوں نے دھاوا بولا ہے سب سے پہلے مبشر کی امی کی الماری، جو کہ بیچاری سادہ خاتون ہے، اور وہ سارا دن بیچاری گھر کے کاموں میں لگی رہتی ہے، سب کی خدمت وہ کرتی ہے، گھر کا مطلب ظاہری بات ہے مین گھر کا ہیڈ تو منور ہے نا، اور اس کی بیوی، تو ان کے اتنے زیادہ کام ہوتے ہیں، پھر وہ پوری ایک فیملی ہے، 4 بندوں پر مشتمل وہ فیملی ہے، اور چھوٹی سی ان کی کبڈ ہے، اب اس میں وہ کیا آرگنائز کر کے رکھے چیزیں، پھر بھی وہ بیچاری ظاہری بات ہے اتنا تو اس میں نہیں ہے کہ ساروں کے کپڑے پریس کر کے تہ لگا کے رکھے، تو وہ جیسے دھوتی ہے چپ کر کے اس میں رکھ دیتی ہوگی، تو انہوں نے ان کو شرمندہ کروایا۔ کتنی غلط بات ہے، کتنی بری بات ہے کہ اس خاتون کو انہوں نے جا کے وہاں پہ الماری کھولی اور اس کو شرمندہ کروایا کہ تم پھوڑ عورت ہو اور تمہاری الماری کا یہ حال ہے کہ ایک بھی کپڑا وہاں پہ اور کوئی بھی چیز آرگنائز ہو کے نہیں پڑی ہوئی، سب کی سب چیزیں بکھری پڑی ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ کہ عموماً ہماری الماریاں جو ہیں زیادہ دن تک اگر ہم اس کو سیٹ نہیں کرتے تو وہ اس طرح خراب ہو جاتی ہیں، تو بعد میں پھر ہم اس کو جب سیٹ کرتے ہیں تو وہ کچھ دنوں کے لیے ٹھیک رہتی ہیں۔ تو بتائے بغیر گھسنا، بتائے بغیر ان کو، اگر تمہیں کانٹینٹ بنانا تھا، تم نے یہ چیلنج کرنا تھا، تو تمہارا کام تھا ایک دن پہلے اپنی بھابھیوں کو بتا دے تاکہ وہ موٹا موٹا اپنی الماری کو سیٹ کر لیں، پر نہیں جی، نہیں جی، جب کیمرہ اٹھایا بس آج یہ دکھا لیتے ہیں، آج یہ بنا لیتے ہیں، یہ کریشن ہے، یہ کریٹیوٹی ہے تم لوگوں کی، جاہل انسان جاہلوں کی طرح۔ پھر پہنچ گیا کرن کے گھر میں، اب دیکھیں جوان لڑکی ہے وہ، اور 100 چیز پڑی ہوتی ہے، دیکھیں ٹھیک ہے تم لوگ ایڈٹ بھی کر لو گے، نہیں بھی دکھاؤ گے، لیکن ایک پرائیویسی تو ہوتی ہے نا، دیکھنے والوں کو بھی کتنی امبیرسمنٹ فیل ہوئی ہوگی، مجھے تو ہوئی تھی کہ بھئی کتنی غلط بات ہے، آپ ایک مرد کے کپڑے دکھا رہے ہیں، ایک عورت کے کپڑے دکھا رہے ہیں، پرسنل چیزیں دکھا رہے ہیں، پھر ان کے بستر تک، اچھا اتنا بھی شرم ہے کہ اس کی الماری کا جو اوپر والا پورشن ہے نا جہاں پہ ہم اپنے فالتو سامان رکھتے ہیں وہ بھی اس نے کھول کے دکھایا ہے، اتنا یہ بندہ مطلب کہ خرافاتی مائنڈ کا ہے۔ اور پھر اس کے بعد خود ہی جج بن کر اپنی بیوی کے حق میں فیصلہ سنا دیا، شاید اس نے ناراض بیوی کو راضی کرنے کا یہ طریقہ ڈھونڈا کہ چلیں جی وہ تو بھائی پھوڑ عورتیں ہیں، میری بیوی تو پھر بھی کچھ بہتر ہے، تو اس کو نمبر دے دوں گا، یہ خوش ہو جائے گی، اور وہ بھی بے وقوف اترا رہی ہے، خوش ہو رہی ہے، بھنگڑے ڈال رہی ہے کہ بھئی ہاں میں تو، میری الماری تو بڑی آرگنائز تھی، سب سے اچھی میری الماری تھی، سب سے ٹھیک میں نے چیزیں رکھی ہوئی ہیں، یہ وہ اس طرح، حالانکہ سب کو نظر آ رہا ہے کرن لوگوں کی الماری کبڈ ایک تو اوپن ہے، کھلی ہے، کشادہ ہے، کیونکہ وہ 2 ہسبینڈ وائف ہیں، بچے نہیں ہیں، تو ان کی چیزیں بالکل ٹھیک پڑی ہوئی تھیں۔ ہاں کچھ کپڑے ہوتے ہیں وہ مطلب تہ لگا کے بھی رکھے ہوئے ہوں تو نظر فیل ایسے ہی ہوتا ہے ہمیں بکھرے پڑے ہیں، لیکن میکسیمم چیزیں ٹھیک تھیں۔ لیکن جی کریڈٹ کس کو دے دیا؟ کریڈٹ مل گیا چاند کو، جو چاند آج میلا کچیلا آیا، آج چاند جھاڑو بھی خود لگا رہا تھا، شاید میری پچھلی ویڈیو کا چاند برا منا آ گیا، جو جھوٹ بولا تھا اس نے کہ میں نے شیشے صاف کیے ہیں کھڑکیوں کے، حالانکہ وہ ان کی ہیلپر آتی ہیں، وہ سارا گھر کا کام صفائی وغیرہ کرتی ہیں، لیکن ایک بات میں نے ان کے گھر میں دیکھی ہے کہ کوئی ان کے گھر میں مینجمنٹ نہیں ہے، کوئی ان کے گھر میں مطلب کوئی چیز آرگنائز نہیں ہے، کوئی صفائی ستھرائی کا کوئی مطلب انتظام اچھا نہیں ہے۔ اتنا اچھا گھر ہونے کے باوجود، اتنا اچھا فرنیچر ہونے کے باوجود، اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ان کے گھر میں ایک پراپر جو خاتون ہوتی ہے، جو گھرداری جس کو آتی ہوتی ہے، وہ نظام ان کے گھر میں مجھے کہیں پر بھی نظر نہیں آتا، معذرت کے ساتھ میں یہ بات کر رہی ہوں، لیکن اس خاتون کو مطلب یہ گھر میں ہے، بچے بھی اس کے ماشاءاللہ خود کھا پی لیتے ہیں، ایسے نہیں ہے کہ بھئی ہاتھوں سے کھلانا پڑتا ہے، صرف یہ پکا کے دیتی ہے، وہ کھائیں نہ کھائیں اس کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، اس کے باوجود ہیلپر بھی اس کے گھر آتی ہے، اس کے باوجود بھی اس کے گھر میں مجھے وہ صفائی، وہ نیٹنس، وہ چیزیں نظر نہیں آتی جو ہونی چاہیے ایک گھر میں۔ یہ تو اپنے گھر کو ہی اگر نیٹ کلین کی ویڈیوز بناتے رہنا ہے، آرگنائزنگ کی ویڈیوز بناتے رہیں کہ گھر کو کس طرح آرگنائز کرتے ہیں، کس طرح سیٹ رکھتے ہیں، کبھی ڈرائنگ روم کی بنا لی، کبھی بیڈ روم کی بنا لی، کبھی، تو ان کا کانٹینٹ ختم نہ ہو، اور یہ تو سب خواتین کا فیوریٹ کانٹینٹ ہے، اور ان کو تو ویسے بھی ہاؤس وائف زیادہ دیکھتی ہیں، ان کو ادھر ادھر منہ مارنے کی ضرورت ہی نہ پڑے، پر جی نہیں جی نہیں، کچھ اچھا کرنے کی بیچارے لگن میں، کچھ ہٹ کے کرنے کی لگن میں ہمیشہ ہی جوتے کھاتے ہیں،
जैसा कि साग का वो कंपटीशन करवा के 5,000 रुपये दूंगा, फिर इसने नाम ही नहीं लिया 5,000 रुपयों का, ठीक है। और फिर उसके बाद वो साग का कंपटीशन करवा के भी अपनी बीवी की नाक कटवा बैठा कि जिसका कुकिंग चैनल है वो ही कंपटीशन हार गई। कितनी अजीब सी बात है ना। हम और इसकी बीवी का तो बेचारी का मुंह लाल इसीलिए हुआ था कि भाई ये तो मैं तो दोनों कंपटीशन में मैं तो हार गई, मुझे तो कुछ नहीं मिला है। और फिर 2-3 दिन तक उसका मूड इतना ऑफ रहा कि वो बेचारी वीडियो में ही नहीं आई, वीडियो ही नहीं बना पाई। और जब वो नहीं आती तो हमारे तसव्वुर भैया की वैसे ही हवा निकल जाती है, फिर तो कैमरा अलाउ ही नहीं होता, कैमरा उठा ही नहीं सकता, भाई बीवी का मूड जो ऑफ होता है। तो बहरहाल जी, हबीबा सियानी आजकल खामोश हैं। जब ज़ाहिर बात है उनकी तरफ से अभी कोई ऐसी ख़ास चीज़ हमें देखने को नहीं मिल रही, तो हम उन पे बात नहीं करेंगे। हाँ, जब वो झूठा कंटेंट बनाती हैं और अपनी उंगलियों पे तसव्वुर भैया को नचाती हैं और तो फिर तो बात करना बनती है ना। लेकिन अभी जो है ना शांत हैं, जैसे ये पानी बिल्कुल मतलब स्लो है ना, शांत है। इसी तरह हबीबा मैडम भी थोड़ी सी स्लो हुई हैं, थोड़ी शांत हैं, थोड़ी सी खामोश हैं। अब देखते हैं कि ये जो खामोशी कहते हैं ना, तूफ़ान से पहले की खामोशी, तो ये वही ना हो तूफ़ान से पहले की खामोशी कि एकदम से ही हबीबा जो है वो कोई नया जो है वो बम फोड़ दें और कोई नई जो है अनाउंसमेंट कर दें और बता दें कि भाई अब कुछ क्या नया होने वाला है। तो चले जी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।